अस्सलाम वालेकुम। ये जॉब्स इंफॉर्मेशन पर आप तमाम दोस्तों को खुश आमदीद कहता हूँ। आज की वीडियो का टॉपिक रेस्क्यू 1122 की एक कैटेगरी ईएमटी है। ईएमटी क्या है, ईएमटी के लिए कौन अप्लाई कर सकता है, ईएमटी का सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, ईएमटी का पे स्केल क्या है, ईएमटी ड्यूटी टाइमिंग या ड्यूटी शेड्यूल क्या होता है, ईएमटी की ट्रेनिंग कैसे होती है, कितने अरसे की होती है, कहाँ होती है, ईएमटी की सैलरी कितनी है। ये तमाम तर सवालात आपकी तरफ से ही पूछे जाने वाले हैं और आज आपको इनके तमाम तर सवालों के जवाब दूंगा। उम्मीद करता हूं और कोशिश भी करूंगा कि आपकी तमाम तर कंफ्यूजन को मैं दूर कर सकूं। तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा, वीडियो को बिल्कुल स्किप नहीं कीजिएगा। चैनल पर नए हैं या चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि इसी तरह की अपडेट्स आपको मिलती रहें। ईएमटी इमरजेंसी मेडिकल टेक्नीशियन को कहते हैं। रेस्क्यू 1122 में एक बेहतरीन कैडर है ये। बेसिक पे स्केल इसका कितना होता है? बेसिक पे स्केल इसका 11 है, यानी कि आपको बेसिक पे स्केल 11 पर भर्ती किया जाता है। कुछ अरसे बाद 5 साल प्लस के बाद आपकी प्रमोशन जब होती है तो आपको इसी कैडर में बेसिक पे स्केल 12 मिल जाता है। ईएमटी के लिए कौन कौन अप्लाई कर सकता है? पैरामेडिक्स और नर्सिंग की डिग्रीज वाले, डिप्लोमा वाले कैंडिडेट्स इन पोस्टों के लिए अप्लाई कर सकते हैं। जैसा कि आप जानते हैं अभी भी अप्लाई का सीक्वेंस चला हुआ है रेस्क्यू 1122 की तरफ से। और अब मेन जो चीज है, आप लोगों का मेन जो सवाल है वो सिलेक्शन प्रोसेस से मुतालिक है कि रेस्क्यू 1122 सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, कितने मराहल पर मुश्तमिल होता है और ये किस तरह से मुकम्मल होता है। सिलेक्शन प्रोसेस की अगर हम बात करते हैं, रेस्क्यू 1122 में इमरजेंसी मेडिकल टेक्नीशियन के लिए जब आप अप्लाई कर देते हैं तो आपके डॉक्यूमेंट्स की स्क्रूटनी होती है, यानी आपके डॉक्यूमेंट्स या आपकी एप्लीकेशंस की जांच पड़ताल होती है। चाहे आप रेस्क्यू 1122 पर डायरेक्टली अप्लाई करते हैं या किसी भी टेस्टिंग सर्विस, जैसे अभी सीटीएस पार्क चल रहा है, पहले पीटीएस होता था, पहले उससे पहले एनटीएस होता था, और अभी जो है सीटीएस पार्क पर अगर आप अप्लाई करते हैं तो आपके डॉक्यूमेंट्स की स्क्रूटनी के बाद वेरीफाई किया जाता है कि आपकी एप्लीकेशन ओके है। ओके एप्लीकेशंस जो होती हैं उनकी लिस्टें बनाई जाती हैं, उसमें आपको शॉर्ट लिस्ट किया जाता है। जो शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट्स होते हैं उनको उनके मोबाइल नंबर पर, उनके मेल एड्रेस पर मैसेज और मेल के जरिए आगाह किया जाता है कि आपका पहला टेस्ट जो कि फिजिकल टेस्ट होता है वो फिलहाल तारीख को फला मकाम पर जो आपका करीबी होता है, कोशिश ये की जाती है कि जो आपके करीबी मकामात होते हैं वहां पर ही आपका टेस्ट मुनक्किद कराया जाए। तो वहां पर आपको बुलाया जाता है, आप फिजिकल टेस्ट के लिए जाते हैं। फिजिकल टेस्ट देने के बाद आप वापस आ जाते हैं। जिन कैंडिडेट्स का फिजिकल टेस्ट पास होता है बाद उनको फिर रिटन टेस्ट के लिए बुलाया जाता है। रिटन टेस्ट के साथ आपका एक साइकोमेट्रिक टेस्ट या साइकोलॉजी टेस्ट भी होता है। बाज महकमा जात है जैसे कि नेशनल हाईवेज एंड मोटरवे पुलिस है या दूसरे महकमा जात है, वो अगर साइकोमेट्रिक या साइकोलॉजी टेस्ट लेना चाहते हैं तो वो एक ही दिन में ले लेते हैं। तो इसी तरह से रेस्क्यू 1122 का भी अक्सर इसी तरह होता है कि जो साइकोमेट्रिक टेस्ट होता है वो भी आपका रिटन टेस्ट के साथ ले लिया जाता है। यूजुअली जो होता है ये टेस्ट आपका एमसीक्यू बेस होता है, एमसीक्यूज के सवालात होते हैं, सब्जेक्टिव चीजें नहीं ली जाती। आपका ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर होता है, उसमें आपने सिलेक्ट करना होता है दुरुस्त जवाब। पहले रिटन टेस्ट का पेपर आप देते हैं, यानी अब आपका जो टेस्ट लिया जाता है रेस्क्यू 1122 में भर्ती होने के लिए, उसके बाद आपका जो साइकोमेट्रिक टेस्ट होता है वो भी 15, 20, 25 जो भी एमसीक्यूज होते हैं वो आपने करने होते हैं। मुख्तलिफ टेस्ट हैं और इसके बाद जो है ना मुख्तलिफ टाइमिंग है, क्योंकि अभी सीटीएस पार्क ने लेना है तो वो कितने टाइम का पेपर बनाते हैं तो ये उनकी मर्जी है। 60 नंबर का भी हो सकता है, 100 नंबर का भी हो सकता है आपका ओवरऑल पेपर। तो इसी तरह से फिर आप जब रिटन टेस्ट पास कर लेते हैं फिर आपका मेरिट बनता है। रिटन टेस्ट और फिजिकल टेस्ट में जो पास होते हैं उन लोगों का मेरिट बनाने के बाद फिर जो पास कैंडिडेट होते हैं, एक सीट पर 3 या 5 कैंडिडेट्स को इंटरव्यू के लिए बुलाया जाता है। जब आप इंटरव्यू पास कर लेते हैं तो फिर आपको सिलेक्ट कर दिया जाता है, यानी आप इंटरव्यू देने के बाद जब वापस आ जाते हैं तो फिर आपकी लिस्टें बनती हैं जो भी सिलेक्टेड कैंडिडेट होते हैं। यानी एक पोस्ट पर ईएमटी की एक पोस्ट पर अगर 10 पोस्टें हैं, अगर उन्होंने एक पोस्ट पर 3 बंदे बुलाए हैं तो 30 बंदे टोटल इंटरव्यू के लिए जाएंगे और वहां से 10 बंदे सिलेक्ट होंगे। जो भी सिलेक्टेड 10 बंदे होंगे उनको फिर बुलाया जाता है बजरिए कॉल या मैसेज कि आपने अपना ऑफर लेटर या अपना अपॉइंटमेंट लेटर लेना है।
تو وہ اپنا آفر یا اپوائنٹمنٹ لیٹر لینے کے بعد ٹریننگ کے لیے روانہ کیے جاتے ہیں۔ ٹریننگ کا آپ کا عرصہ 6 ماہ کا ہوتا ہے۔ ریسکیو 1122 ٹریننگ اکیڈمی ٹھوکر نیاز بیگ لاہور میں آپ کی ٹریننگ ہوتی ہے، جس کا دورانیہ 6 مہینے کا ہوتا ہے۔ اس 6 مہینے میں آپ کو فزیکل ٹریننگ بھی دی جاتی ہے اور اس کے علاوہ آپ کو میڈیکل ٹریننگ بھی دی جاتی ہے۔ میڈیکل ٹریننگ میں آپ کو ایمرجنسی میڈیکل سروسز پرووائڈ کرنے کے بارے میں سکھایا اور سمجھایا جاتا ہے اور پڑھایا جاتا ہے، کیونکہ آپ کا کام ہوتا ہے فرسٹ ایڈ دینا۔ کسی بھی پیشنٹ کو ایمرجنسی میڈیکل سروسز پرووائڈ کرنا آپ کی ذمہ داری ہوتی ہے، اس لیے آپ کو اس کام پر زیادہ توجہ دی جاتی ہے اور فزیکلی بھی آپ کو ٹریننگ دی جاتی ہے تاکہ آپ فزیکلی بھی فٹ ہوں اور آپ کو ایمرجنسی میڈیکل سروسز پرووائڈ کرنے میں کسی قسم کی کوئی دشواری پیش نہ آئے۔ تو آپ کا یہ 6 مہینے کا پیریڈ مکمل ہونے کے بعد، آپ کی پاسنگ آؤٹ کے بعد، آپ کو 2 مہینے کی اور میڈیکل ٹریننگ کرنی ہوتی ہے۔ وہ ہاسپٹل میں کرنی ہوتی ہے، وہ پہلے تو لاہور وغیرہ میں کرائی جاتی تھی، لیکن اب آپ کے ہوم ٹاؤن میں ہوتی ہے، جو آپ کے ڈی ایچ کیوز ہیں یا آپ کے ٹی ایچ کیوز ہیں، جو آپ کا قریبی بڑا ہسپتال ہوگا، وہاں پر آپ کو ڈپیوٹ کیا جائے گا۔ آپ 2 مہینے کا وہاں پر ٹریننگ کا پیریڈ مکمل کریں گے اور وہاں پر آپ ایمرجنسی وارڈ میں ڈپیوٹ ہوں گے، ایمرجنسی میڈیکل سروسز پرووائڈ کرنا آپ وہاں پر سیکھیں گے۔ وہ 2 مہینے مکمل کرنے کے بعد آپ کو آپ کے متعلقہ جو قریبی آفس ہوں گے، جو آپ کے ہوم ٹاؤن میں ہوں گے، یعنی آپ کے گھر کے قریب سے قریب جتنے بھی ریسکیو 1122 کے آفس ہوں گے، وہاں پہ سے کسی ایک پر آپ کو ڈپیوٹ کیا جائے گا، آپ کو وہاں پر پوسٹ کیا جائے گا۔ آپ جب وہاں پر جائیں گے تو پھر آپ کی ڈیوٹی کا پیریڈ وہاں سے سٹارٹ ہوگا۔ ڈیوٹی آپ کی شفٹ وائز ہوتی ہے، 3 شفٹ میں آپ کی ڈیوٹی لی جاتی ہے، یعنی کہ فرسٹ شفٹ، سیکنڈ شفٹ اور تھرڈ شفٹ۔ فرسٹ شفٹ کا دورانیہ باقی محکمہ جات میں جو شفٹ وائز ہیں وہاں پر 8 گھنٹے ہوتا ہے، لیکن یہاں پر آپ کے ریسکیو 1122 میں فرسٹ شفٹ 7 گھنٹے کی ہوتی ہے، سیکنڈ شفٹ بھی 7 گھنٹے کی ہوتی ہے، لیکن جو تھرڈ شفٹ ہے وہ 10 گھنٹے کی ہوتی ہے۔ اور ایسا نہیں ہے کہ کوئی کنٹینیوس نائٹ شفٹ کرے گا یا کنٹینیوس فرسٹ شفٹ کرے گا، آپ کی ڈیوٹی تبدیل بھی ہوتی ہے، شفٹ وائز آپ کی ڈیوٹی روٹیشن میں رہتی ہے، ڈیوٹی روسٹر بنتا ہے، اس کے مطابق تمام لوگوں کی ڈیوٹی تبدیل ہوتی ہے۔ بطور ایمرجنسی میڈیکل ٹیکنیشین جب ڈیوٹی جوائن کرتے ہیں تو آپ کا اور آپ کو ایک گاڑی میں ڈپیوٹ کیا جاتا ہے، یعنی ڈرائیور اور ایمرجنسی میڈیکل ٹیکنیشین جب بھی کوئی ایمرجنسی کال آتی ہے وہاں پر فرسٹ ایڈ دینے کے لیے وہی دونوں پہنچتے ہیں۔ ای ایم ٹی کا کام ہوتا ہے پیشنٹ کو ریسکیو کرنا، فرسٹ ایڈ دینا اور اس کو گاڑی میں منتقل کرنے کے بعد ہاسپٹل میں منتقل کرنا، یہ ان کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ یہ آپ کے ڈیوٹی سیکوینس میں شامل ہے۔ اس کے بعد بات کرتے ہیں سیلری کی، تو آپ کی سیلری اچھی خاصی بہترین ہے، کیونکہ آپ کی جو سٹارٹنگ سیلری ہے وہ 45 سے 50 ہزار روپیہ ہے، اور اس میں بعد میں انکریمنٹ بھی لگتے ہیں، اور اس میں آپ کا ریسکیو 1122 میں رسک الاؤنس بھی شامل ہے، اور بعد میں یہ اس میں ہر سال بھی انکریمنٹ لگتا ہے، اور بعد میں الاؤنسز وغیرہ بھی کچھ اس میں ایڈ ہوتے رہتے ہیں، جس کی وجہ سے آپ کی سیلری جلد از جلد امپروو ہو جائے گی، 50+ ہو جائے گی۔ تو یہ طریقہ کار ہے ریسکیو 1122 کا۔ اگر آپ جوائن کر رہے ہیں یا کرنا چاہتے ہیں تو ایک اچھا ڈپارٹمنٹ ہے اور ای ایم ٹی ایک اچھی پوسٹ ہے۔ اس کے بارے میں کوشش کی ہے تمام تر معلومات آپ تک درست طریقے سے اور ویریفائی کرنے کے بعد پہنچائی ہے۔ امید کرتا ہوں آپ کو تمام تر معلومات اچھی بھی لگی ہوں گی، اور اگر اچھی لگی ہیں تو ویڈیو کو لائک بھی ضرور کر دیں اور شیئر بھی کر دیں تاکہ دوسروں تک بھی یہ ویڈیو پہنچ سکے۔ باقی اگر آپ کسی بھی ڈپارٹمنٹ کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں، کسی بھی پوسٹ کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں، تو آپ ضرور کمنٹ سیکشن میں کمنٹ کیجیے گا۔ انشاءاللہ تعالی جتنا جلدی ہو سکے گا اس کے بارے میں تمام تر معلومات اکٹھی کرنے کے بعد آپ کے لیے ضرور ویڈیو بناؤں گا، تاکہ آپ کی اس حوالے سے بھی تمام تر کنفیوژن دور ہو سکے۔ اور امید کرتا ہوں ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو اگین کہہ رہا ہوں کہ لائک کر دیں، اور چینل کو بھی سبسکرائب اگر ابھی تک نہیں کیا تو ایسی انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں اگلی جاب اپڈیٹ یا اسی طرح کے انفارمیٹیو ویڈیو میں، تب تک کے لیے ڈیئر فرینڈز، اللہ حافظ۔